हेलो हाय अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों आई एम बैक विद अ न्यू रिएक्शन वीडियो। दोस्तों आज की वीडियो में हम रिएक्शन देने वाले हैं मौलाना तारिक जमील जी की एक वीडियो पे, जो वो बताते हैं पारिवारिक मसले के ऊपर। और उनकी वीडियो में से आज हम कुछ ज़रूरी बातें सीखने वाले हैं कि जब एक लड़की ससुराल में जाती है तो उसके साथ क्या क्या बर्ताव करते हैं ससुराल वाले। दोस्तों आज की वीडियो से हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं और मैं पर्सनली आप सबको प्रेफर करना चाहूँगी इस वीडियो को ज़रूर देखें। हाय हाय, अगर तुम खामिंद हो तो बीवी के लिए रहमत बन जाओ, बीवी हो तो खामिंद के लिए रहमत बन जाओ। एक दूसरे को इज्जत दो, हाथ उठाना, गालियां देना, ये कहाँ की इंसानियत है। फिर हमारा माशरा जॉइंट फैमिली सिस्टम है, सास होकर ससुर होकर बच्चे और बच्ची की ज़िंदगी में इतना दाखिल हो जाना कि उनकी ज़िंदगी को बर्बाद कर देना। ये मेरे पूरे माशरे का एक सुलगता हुआ, एक जलता हुआ, दुख देता हुआ एक इतना बड़ा रोग है कि मैं कितने ही आंसू बहाऊं तो मैं इस गम का हक नहीं अदा कर सकता जो हर घर में लड़ाई है। सास और ससुर का बेजा दखल बच्ची की जिंदगी में, इसने घरों को आग लगा दी है। हमारे पड़ोसी जिम्मेदार हैं, अनपढ़ हैं बड़े जिम्मेदार, तालीम इतनी नहीं है। तो उनके एक बच्चे का मैं निकाह पढ़ाने गया तो उनके वालिद बैठे थे निकाह से पहले, ऐसे ही तो मुझसे कहने लगे, मौलाना साहब मेरी बीवी ने मुझसे कहा कि देखो हम दोनों उम्र गुजार चुके हैं, तो ऐसा करो अपने बेटे का घर अलग बनाओ और इसके बेगम को वहाँ लेकर आओ। अगर यहाँ लेकर आओगे तो हम दोनों कहीं उनकी ज़िंदगी ख़राब न कर बैठे और उनकी ज़िंदगी में दखल दे देकर कहीं उनकी ज़िंदगी को तंग न कर दें। मेरे बेटे का अलग घर बनाओ, वहाँ उसकी बेगम लोग के लिए लेकर आओ ताकि हम उनकी ज़िंदगी में दाखिल ना हो सके। मैं हैरान होकर उनको देख रहा कि अनपढ़ बाप, अनपढ़ माँ और इतनी औला दर्जे की बात। अब हर आदमी में ये सकत नहीं कि अपने बेटे के लिए अलग घर बनाए, ये तो हिम्मत है कि उनमें दखल देना छोड़ दे कि खामिंद से ज़्यादा खामिंद के माँ बाप उसकी बीवी पे हक जिता रहे हों। ये मेरे नबी की मुआशरत नहीं है। मैं दुख से कह रहा हूँ, आप महसूस ना फरमाएं। कोई औरत सास है तो महसूस न करे, कोई ससुर बैठे महसूस न करें। मैं दर्द भरी फरियाद कह रहा हूँ। ये मेरे मुआशरे का सुलगता हुआ एक मसला है, एक गहरा दाग है जिसने ज़िंदगियों को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। कहीं इसको उलट भी होता है कि आने वाली लड़की ऐसी बदतमीज़ी करती है कि उसके खामिद के माँ बाप को बेइज्जत करके रख देती है, रिश्तेदारों से तोड़ के रख देती है। ये केसेस भी हैं लेकिन ये थोड़े हैं, ये दूसरे वाले ज़्यादा हैं। मैं अपने नबी की मुआशरत बताना चाहता कि मेरे नबी की ज़िंदगी में मोहब्बत के सिवा कुछ न था। कुल कायनात के नबी हैं। और हज़रत आयशा से कह रहे, आयशा दौड़ लगा। कोई यहाँ कह सकता, कोई मौलाना कह सकता बीवी से आओ बेगम दौड़, तुम्हारा थोड़ा बोलता गाड़ी निकल तुझे दौड़ना कितने, चलो पौड़ियाँ चढ़ दे रहा करो, उत्ते चलो पौड़ियाँ चढ़ो हैं। आयशा दौड़ लगाएं। कौन कह रहे हैं? दो जहान के सरदार आयशा दौड़ लगाएं। तुम्हारी तो बुजुर्गी फौत हो जाए। तो आपने सहाबा से कहा, एक सफर से वापस आ रहे, जाओ भाई सब आगे चले जाओ। वो सारे आगे चले गए। जब वो नजरों से गायब हो गए, आयशा आओ दौड़ लगाएं। दोनों ने दौड़ लगाई। हज़रत आयशा फरमाती मैं आगे निकल गई। कुछ साल गुजर गए तो मैं ज़रा मोटी हो गई। तो एक सफ़र से वापस आ रहे थे, आपने कहा सहाबा से चलो भाई आगे, सारे सहाबा आगे चल के गायब हो गए, कोई नज़र नहीं आ रहा। तो फिर आपने कहा आयशा दौड़ लगाएं। मैं क्या लगाएं? कहा हमने लगाई तो मैं ज़रा मोटी हो गई थी तो नबी आगे निकल गए। तो फिर आपने फरमाया हाज़िही बितिल्का आयशा, आज मैंने अपना बदला ले लिया। उस वक्त तुम जीत गई थी, आज मैं जीत गया। आपने नबी की ज़िंदगी पढ़ो अल्लाह के वास्ते कि आपने घर कैसे चलाए। खाने को कुछ नहीं और बीवियाँ खुश हैं। सलूक था ना, खाने को कुछ नहीं है, 2-2 महीने चूल्हा नहीं जलता है, लेकिन बीवियों को ऐसी मोहब्बत थी कि वो कुर्बान होती जा रही। और यहाँ सब कुछ देकर घरों में आग है, इसलिए बोल ठीक नहीं, ना खामिद का बोल ठीक है ना बीवी का बोल ठीक है। और आमतौर पर ज्यादती चूंकि मर्दों की तरफ से होती, कभी औरतों की तरफ से भी होती। मैं तो दोनों के लिए बात कर रहा हूँ। इस ज़बान को मीठा करना सीख लो। अगर अपने घरों को चैन से, सुख से भरना चाहते हो तो चीज़ों से नहीं आएगा, तुम्हारे सलूक से, बिहेवियर से आएगा। अपने सलूक अच्छे करो, अपने रवैये अच्छे करो। मस्जिद नबवी में हबशा के लोग, इथियोपिया, वो कर रहे थे छोटे छोटे खंजर, उसके साथ ना वो रक्स कर रहे थे। तो हज़रत आयशा के कान में आवाज़ पड़ी कि या रसूल अल्लाह मैंने देखना है। तो कोई हमारे जैसा होता कहता तू लाया नहीं करती, फजूल काम देखती। तो नबी की बीवी को चल बैठ कुरान पढ़, चल मुसल्ले पे बैठ जा, चल तस्बीह पढ़। तुझे ख्याल कैसे आया, दुनिया में दीन मिट रहा है, तुम्हें ख्याल कैसे आया कि तू तमाशा देखती है? आपने कहा आओ देखते हैं। खुद आप दरवाजे में खड़े हो गए और आयशा को पीछे खड़ा कर लिया। आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती मैं आपके पर्दे में खड़ी होकर
میں دیکھتی رہی یہاں تک کہ آپ تھک گئے, ہمارے نبی تھک گئے, اور تھک کے نا کبھی یوں ہو جاتے, یوں ہو جاتے, ایک پاؤں کا سارا, پھر کہنے لگے عائشہ بس نہ کریں. میں نے کہا نہیں ابھی میرا دل نہیں بھرا. اچھا ٹھیک ہے. پھر کبھی یوں ہو رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں, کبھی یوں ہو رہے ہیں. حضرت عائشہ کہتی جب میں نے کہا بس پھر آپ واپس آئے. یہ میرے نبی کی زندگی ہے. تم لان تان سے زندگی بنانا چاہتے, ساس سسر بہو پر بیٹے سے بھی زیادہ حق جتانا چاہتے. یہ عام معاشرے کی بات بتا رہا ہوں کہ بہت تباہی ہے. میں تو مسائل سن میں نے تو اب اس دفعہ یہ ارادہ کہ اب میں فون چھوڑ دوں گا, نہیں رکھوں گا, کہ میرے اندر ہمت ہی نہیں رہی کہ میں گھروں کے مسائل, میرا کلیجہ پھٹنے کو ہو. ایسے ظلم ہیں, ایسے ظلم ہیں. ہمارا سسرالی معاشرہ بڑا ظالم ہے, بڑا ظالم. 99% ظلم ہے. یہ آنے سے پہلے ایک بچی کی بات, پنڈی سے اس کا فون آیا کہ سسرال نے کہا تھا بچی ہوئی تو طلاق دے دیں گے. بچی ہو گئی. میں نے ہاتھ جوڑے, پاؤں پکڑے, میرا کیا قصور ہے, اللہ کی تقدیر ہے. طلاق دے دی, نکال دیا گھر سے. حج میں 2 بچی ساتھ تھے ابھی میرے حج میں, تو 22-23 سال کا بچہ تھا, اتنی سال کی بچی تھی, تو وہ میرے ساتھ حج میں اکٹھے تھے. تو ہم عرفات میں تھے, تو وہ بچہ میرے پاس آ گیا اور اس مولانا میں اپنے گھر سے بڑا تنگ ہوں, اور میں نے فیصلہ کیا میں جاتے اپنی بیوی کو طلاق دے دوں گا. میں نے کہا شادی کتنا عرصہ کا؟ 3 سال. میں نے کہا بیٹا ایسا نہ کرو, میں جب حج سے ہم واپس جائیں گے نا عزیزیہ میں, تو تم دونوں میاں بیوی میرے پاس آنا. تو ہم جب واپس گئے تو میں نے پہلے اس کی بچی کو بلایا, اور وہ خود ہی ملنے آ گئے کہ میرے کچھ مسائل ہیں. پھر اس نے بیچارے نے اپنا دکھڑا شروع کیا. تو کہا جی 1 سال بچہ نہیں ہوا تو میری ساس نے مجھے اتنا ذلیل کیا سسرال نے, یہ تو بانجھ ہے, یہ تو بانجھ ہے, اس کا تو ہونا ہی نہیں ہے, اور اتنے تانے کہ میرے ماں باپ بھی رو برا حال, میرا رو برا حال. پھر آخر یہ ہوا کہ چلو میڈیکلی دیکھا جائے, ٹیسٹ کیا گیا تو فالٹ بچے میں نکلا, میں تو کلیئر تھی. تو پھر میری ساس کی ٹیپ بدل گئی. تو تقدیر ہے, تقدیر میں لکھا تھا ایسے, تقدیر ہے. اب تقدیر ہے, اللہ کی رضا پہ. پہلے اس کو ذلیل کیا ہوا تھا, اور جب بیٹے میں فالٹ نکلا تو اب یہ تو تقدیر ہے, تو اللہ کی رضا پہ راضی ہو جائے. چھوٹے چھوٹے مسائل. جب میں نے تھوڑی سی ان سے سٹنگ کی تو ابھی میں ان سے فون سے ان ٹچ ہوں کہ کہیں یہ پھر بے وقوفی نہ کر بیٹھے. کہا مولانا ہمارا گھر سکھی ہو گیا پر ماں باپ دونوں ناراض ہو گئے. میں نے ان کی ناراضگی کی فکر نہ کر, انہیں راضی کرنا تیرے ذمہ ہے, تیری بیوی کے ذمہ نہیں ہے. تو اپنا حسن سلوک باقی رکھ. اس حد تک یہ ہمارے گھروں میں جو نہ جاننے کی وجہ سے دیکھو تمہارے یہاں ٹریفک کا سسٹم کتنا اچھا ہے. 10,000 گاڑیاں چل رہی ہوں, ٹریفک بلاک نہیں چل رہی ہوتی, چونکہ ہر آدمی اپنی لائن میں چل رہا ہے. اور ہمارے پاکستان میں 10 گاڑیاں اکٹھی ہو کے سر پھنسا کے کھڑی ہو جاتی ہیں, ساری رات کھلوتے ہیں, اندر راہ نہیں دیتے, کھلوتے ہیں کئی دفعہ, تو پیچھے ہو 200 گاڑیاں ادھر 200 ادھر. یہ چونکہ میں روز سڑکوں پہ چلتا ہوں, روز یہ تماشا دیکھتا ہوں. اگر تم اپنی لائن میں رہو تو کوئی فساد ہی نہیں. جب تم اپنا بیریئر کراس کرتے ہو پھر فساد شروع ہو جاتا ہے. تو بھائیو اپنے نبی کی زندگی سیکھو. ایک سارا کام چھوٹا سا کام, زبان, غیبت چھوڑ دو, جھوٹ چھوڑ دو, گالی چھوڑ دو, تانا چھوڑ دو, طنز چھوڑ دو, برا بھلا کہنا چھوڑ دو, بلکہ حوصلہ افزائی کرو, تعریف کرو. ایک ہماری دھوبن تھی ماسی شریفہ, مرحوم 85 میں فوت ہوئی, سن 85, بہت لڑاکی تھی. تو آگے ایک دن میری بہن کے پاس کہنے لگی بی بی میری نو میرے نال بڑا لڑتی آپ تھی. میں نے کوئی تویز دے ساریا میری نوکر بن رہا. تو میری بہن نے ایسے نا ایک کاغذ پر نا وہ کوئی لکیریں لکونے لگا کے تو ایسے بالکل رول کر کے کہا کہ ماسی شریفہ جب تیری لڑائی شروع ہو نا تو تو نے یہ تعویذ جہاں رکھنا ہے اور اس کو گرنے نہیں دینا. اگر یہ گر گیا تو بڑا فساد ہو جائے گا. اب کیا چکر تھا, چپ کرانا تھا اس کو, لڑائی تو ساری اس کی تھی. ہفتے کے بعد وہ آ گئی, بی بی تو تا ایسا طویت دکھتا ہے, ساری لڑائی مک گئی. کیوں جو ماسی شریفہ آپ چپ ہو گئی, یا وہ شروع ہوتا ایسے کر کے بیٹھ جاتے, لڑائی ختم. تو میں سب کو یہ تعویذ دے کے جا رہا ہوں, جب تمہاری لڑائی شروع ہو تعویذ یہاں رکھ لینا, بولنا نہیں. دیکھنا چند دنوں میں تمہارے گھروں میں محبت کے پھول کھلیں. یہاں بہت زیادہ طلاق بڑھ چکی ہے, تھوڑے دنوں میں طلاق جو ایک دوسرے کی برداشت نہیں ہے. یہ میرے نبی کی زندگی ہے, برداشت کرو.